दोस्तों, लैलतुल कदर में अगर आपने पाकिस्तान की सलामती के लिए दुआ मांगी है और ये भी दुआ मांगी है कि पाकिस्तान को गद्दारों, चोरों और लुटेरों से अल्लाह ताला महफूज रखे, अपनी हिफाजत में रखे, तो आपको मेरा सलाम। मैं हूँ आमिर बिलाल। देखें, आपका ताल्लुक किसी भी जमात से हो सकता है। अगर आप किसी लीडर को सपोर्ट करते हैं, जो कि अक्सर मैंने ट्रेंड देखा है, पीटीआई का सपोर्टर है वो इस बात के ऊपर इतराता है कि इमरान खान जो है वो करप्ट नहीं है, और मेरे ख्याल में दीगर जो जमातें हैं किसी की करप्शन का दिफा करते हुए मुझे नज़र नहीं आए, एक्सेप्ट एक टाइम था मेरे ख्याल में, अभी उसमें भी कमी आ चुकी है कि नून लीग ख़ास तौर पर जब वो ये बयानिया लाया गया था कि खाता है तो लगाता भी है। मेरे ख्याल में इससे बदतर अवाम को ज़हनी ग़ुलामी और इखलाकी गिरावट में धकेलने के लिए इससे बदतर स्लोगन मैंने पाकिस्तान की तारीख में आज तक नहीं देखा। देखें, कोई भी लीडर है, उसकी क्रेडिबिलिटी पूरी दुनिया में हिस्ट्री में उठा के देख लें, सबसे ज़्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्रेडिबिलिटी नबूवत से पहले क्या थी कि ईमानदार थे, दयानतदार थे, लोग स्पेशली उनके पास अपनी अमानत रखने के लिए आते थे। तो लीडर का क्राइटेरिया ये होता है कि वो दयानतदार होता है, अमानत में ख़यानत नहीं करता। अब अगर कोई ये चीज़ जस्टिफाई करे कि यार हमने किसी को पैसे दिए, अपने मुल्क की अपनी हिफाजत के लिए दिए, अपने मुल्क की तरक्की के लिए पैसे दिए, उसको वोट दिया और उसने उसमें से आधे रख के खुद खा लिए, अपने बच्चों के ऊपर लगा दिए और आधे हमें दे दिए, तो दिस इज़ ए गुड थिंग। मेरे ख्याल में दिमागी इलाज करवाने की ज़रूरत है। बहरहाल जो मेन मुद्दा है उसके ऊपर मैं आता हूँ। इमरान खान ने शब दुआ उसका जो है लैलतुल कदर में एहतमाम किया। मौलाना तारिक जमील जो हैं उन्होंने दुआ करवाई और मेरे ख्याल में बहुत सारी चीज़ें उन्होंने इसमें बात की, और एक एक चीज़ के ऊपर बात की जा सकती है, एक एक चीज़ को पॉइंट आउट किया जा सकता है और उसके ऊपर आधा आधा पौना पौना घंटा या पूरा पूरा घंटा जो है बात की जा सकती है। लेकिन जो मेन चीज़ है मेरे ख्याल में जिसमें क्रक्स था वो ये था कि जब उन्होंने ये बात की कि या अल्लाह, जो पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी में मुलव्विस हैं, पाकिस्तान को एक खुददार मुल्क बनता हुआ नहीं देखना चाहते, उन पे अल्लाह ताला अपना अजाब नाजिल करे। और साथ में जब उन्होंने कहा कि क़यामत वाले दिन जितने भी जजीज़ हैं, जितने भी हुक्मरान हैं, इनके हाथ बांधे जाएंगे और हाथ बांध के अल्लाह के हजूर पेश किए जाएंगे और कहा जाएगा कि तुम लोगों ने हक़ के हुक्मरानी, इंसाफ का हक़ अदा किया कि नहीं किया। उनमें से जो जो जवाब दे देगा, क्योंकि उधर जो है ये चातरबाजी, ये चापलूसी और ये सारी चीज़ें, ज़ुबान की जमा खर्ची नहीं चलेगी। आप वही चीज़ बोल सकेंगे जो कि आपने अपनी ज़िंदगी में, जिसके ऊपर आपने ज़िंदगी गुजारी होगी या अमाल किए होंगे। तो उस वक्त उन्होंने कहा कि जब कोई बंदा जिसने इंसाफ नहीं किया होगा, जिसने हक़ के हुक्मरानी अदा नहीं किया होगा, उसके हाथ बंधे रहेंगे, बाकी के हाथ खोल दिए जाएंगे और उसके इसी तरह इसी हालत में जहन्नुम में फेंक दिया जाएगा। मेरे ख्याल में इमरान खान जो है इस वक्त एक बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हैं, जहां पर एक तरफ खबरें हैं कि उन्होंने दो अहम शख्सियात के नंबर ब्लॉक कर दिए और साथ में ये भी कहा जा रहा है कि जिस तरह से साबिक चीफ जस्टिस उनके पास आए तो वो भी पैगाम लेकर आए थे, और साथ में ये भी कहा जा रहा है कि मौलाना तारिक जमील की जो मुलाकात थी ये भी एक पैगाम के पीछे छुपी हुई थी और इसके साथ भी एक पैगाम दिया गया है। और वो चीज़ें ये थी कि अदलिया के ऊपर तनकीद ना की जाए और साथ में जो है इदारों को बदनाम ना किया जाए। तो मेरे ख्याल में इमरान खान ने कहीं भी, मुझे नहीं लगता कहीं भी इमरान खान ने इदारों के ऊपर बराह रास्त तनकीद की हो। हाँ, एक क्वेश्चन की सूरत में उन्होंने एतराज़ात किए हैं और मेरे ख्याल में अदलिया के उसके ऊपर जो जवाब आया वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं था। और खुदा न खास्ता अवाम में जितना गुस्सा भरा हुआ है, अगर सूरत हाल वहाँ पर लेकर चले गए जहाँ से वापसी नामुमकिन होगी, अवाम जब इदारों के अगेंस्ट खड़ी होगी, तो मेरे ख्याल में यही हमारा दुश्मन चाहता है और इस चीज़ से अवॉइड करने के लिए कोशिशें करनी चाहिए। अब देखें, इमरान खान ने एक बात कही थी और ये सारी वीडियो मैं इसी वजह से कर रहा हूँ कि इखलाकी तौर पर हम देख सके कि हम कहाँ पर खड़े हैं। मेरा 2 से 3 लोगों के साथ आर्गूमेंट हुआ और मैंने सिंपल एक बात की और उसके ऊपर मैंने कहा कि पाकिस्तान की गद्दारी में, पाकिस्तान को लूटने में, पाकिस्तान की खराबी में जिन जिन लोगों का किरदार है या जिन जिन लोगों का किरदार रहा है, अल्लाह ताला उनको निशान इबरत बनाए, अल्लाह ताला उनके जो अहलो अयाल हैं उनको दिखाएं
ان کو اللہ تعالیٰ یہ دکھائے کہ کس طرح سے انہوں نے پاکستان کو لوٹا، پاکستان کے ساتھ غداری کی، اور اس کا انجام جو ہو اس سے ان کے بچے، ان کے رشتہ دار اور پاکستانی عوام جو ہے عبرت حاصل کرے۔ اب اس کے اوپر بہت سارے لوگوں نے آ کے کہا جی ان کو لگا کہ میں پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہا ہوں، تو ان کو لگا کہ اچھا جی عمران خان جو ہے اس کے اوپر بھی اللہ کی لعنت ہو۔ میں نے ان کو بولا، میں نے کہا بھائی میں نے اس کے اندر جو ہے میں نے نام نہیں لیا، ایون کہ مولانا طارق جمیل نے جتنی بھی گفتگو کی کسی کا نام نہیں لیا۔ میں نے کہا بھائی میں نے نام نہیں لیا، اگر تو آپ یقین رکھتے ہیں، اگر آپ مانتے ہیں کہ آپ کا لیڈر جو ہے، آپ جس بھی لیڈر کو سپورٹ کرتے ہیں وہ دیانتدار ہے، تو آپ کو ٹینشن نہیں ہونی چاہیے، آپ کو اس دعا کا حصہ ہونا چاہیے کہ پاکستان کو جنہوں نے لوٹا اللہ تعالیٰ ان کے اوپر اپنا قہر نازل کرے۔ لیکن بہت سارے لوگ اس میں ریلیکٹنٹ دکھائی دیے، ساتھ میں آگے جی جب تک اس سے پہلے بھی پاکستان کی بربادی کے اندر جن لوگوں کا ہاتھ ہے ان کے اوپر بھی اللہ کا عذاب نازل ہو۔ میں نے کہا آمین۔ ان کو لگا کہ میں سپورٹ کروں گا، ان کی طرح ڈیفینڈ کروں گا، لیکن میں نے ایسا نہیں کیا، کیونکہ اگر میں کسی کی سپورٹ کر رہا ہوں، اگر میں کسی لیڈر کی اقدامات کی حمایت کر رہا ہوں، پاکستان کے کسی پولیٹیشین کے اقدامات کی حمایت کر رہا ہوں، تو اس کا کرائٹیریا صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہو، پاکستان کی عوام جو ہے ان کو خودداری کا درس دیتا ہو، پاکستان کی عوام کو عزت سے جینے کا سبق سکھاتا ہو۔ عمران خان، زرداری یا پھر کوئی اور لیڈر کوئی بھی ہو، اگر مجھے یقین ہو کہ یہ بندہ پاکستان کی خودداری کے لیے، پاکستان کی عوام کی بھلائی کے لیے کام کر رہا ہے، تو میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں۔ لیکن مین وائل میں یہ دعا کرنے کے لیے بھی تیار ہوں کہ اگر عمران خان ہے، اس نے پاکستان کو تباہ و برباد کیا ہے، اس کی نیت، دیکھیں غلطیاں سب سے ہوتی ہیں، لیکن اگر عمران خان کی نیت میں کھوٹ ہے، پاکستان کے ساتھ وہ سنسیئر نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی نشان عبرت بنائے۔ اگر نون لیگ میں سے مریم نواز، حمزہ شہباز، شہباز شریف، نواز شریف، ان میں سے کوئی بھی پاکستان کے اگینسٹ ہے، پاکستان کا خیر خواہ نہیں ہے، پاکستان کی بربادی میں ان کا ہاتھ ہے، پاکستان کی عوام کا پیسہ انہوں نے لوٹا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو اس دنیا کے اندر اور آخرت میں نشان عبرت بنائے۔ اور اسی طرح اگر آصف علی زرداری، بلاول بھٹو زرداری اور دیگر جو لیڈران ہیں، مولانا فضل الرحمان، یہ اگر پاکستان کی بربادی کے کسی نہ کسی پوائنٹ پہ ذمہ دار رہے ہیں، میں غلطیوں کی بات نہیں کر رہا، جان بوجھ کے کیے گئے اقدامات کی بات کر رہا ہوں، اگر جان بوجھ کے یہ پاکستان کی بربادی، پاکستان کی خراب حالات کے ذمہ دار ہیں، پاکستان کی عوام کا پیسہ چوری کرنے میں ملوث ہے، تو اللہ تعالیٰ اس دنیا کے اندر اور آخرت میں ان کو نشان عبرت بنائے۔ اور میرے خیال میں جو لیلۃ القدر کے اندر شب دعا کا اہتمام کیا گیا، اس میں تمام پاکستانیوں کی، چاہے کسی بھی جماعت سے ان کا تعلق ہے، یہی دعا تھی، اور میرے خیال میں یہی دعا ہمیشہ فار ایور ہونی چاہیے، کیونکہ پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان نہیں ہے تو ہمارے لیے جینا جو ہے اسی طرح ہوگا جس طرح کہ فلسطین کے اندر ہمارے مسلمان بھائی جو ہیں سفر کر رہے ہیں، اور اسی طرح جس طرح سے ایتھنک کلینزنگ کا آغاز کر دیا گیا ہے انڈیا کے اندر، بھارتی مسلمان جس طرح سے سفر کر رہے ہیں، میرے خیال میں کوئی بھی باشعور شخص جو ہے اس طرح کی زندگی نہیں چاہے گا، اور جو زندگی، جو ماحول، جو پاکستان کی نعمت ہمیں ملی ہے، اس کے اندر سب کو شکر گزار ہونا چاہیے۔ بہرحال تمام تر صورتحال کے باوجود کسی بھی جماعت کے ساتھ ایفیلیشن کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے کیا آپ اس بات کے اوپر اتفاق کرتے ہیں کہ پاکستان کو لوٹنے والوں کو، پاکستان کے ساتھ غداری کرنے والوں کو، پاکستان کی خرابی کے ذمہ داروں کو، پاکستان کا سودا کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ اس دنیا اور آخرت میں نشان عبرت بنائے؟ تو کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں اپنی رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔